बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कौमी दस्तक न्यूज़ के साथ में हूँ नज़ारा। रुक करते हैं खबरों का। चिश्तिया में नायब सदर चिश्तिया यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट रजिस्टर्ड प्रेस क्लब चिश्तिया मलक फहद मुनीर की तरफ से विरसा बेकरी कॉलेज रोड पर दोस्त अहबाब के एजाज़ में इफ्तारी का अहतमाम किया, जिसमें अंजुमन ताजरान के ज़िले सदर हाजी हमीद अहमद सदीकी, जनरल सेक्रेटरी अंजुमन ताजरान नसीम सादक, नायब सदर मोहम्मद काशिफ भट्टी, सदर प्रेस क्लब चिश्तिया यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट रजिस्टर के सदर राना मोहम्मद अनवार, सरप्रस्त आला प्रेस क्लब चिश्तिया इत्तेहाद प्रेस क्लब के सदर चौधरी आसफ और सीनियर सहाफ़ी राना शाहद, फूड इंस्पेक्टर वसीम तलहा, चीफ ऑफिसर बल्दिया अहमद हसन भट्टी, मलक गुलाम नबी मैनेजर, बाजवा साहब रिक्रूटमेंट ऑफिसर चौधरी अदील अफसर, शाहिद बलोच, चौधरी सलीम, फैज़ अहमद एडवोकेट हाई कोर्ट, करम खान और प्रेस क्लब चिश्तिया यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट रजिस्टर के दोस्त अहबाब की इफ्तारी में शिरकत। मलक फहद मुनीर ने तमाम आने वाले दोस्तों का इस्तकबाल किया और लजीज खानों से तमाम दोस्तों की खातिर दुआसिया की। कोट अद्दू एलपीजी गैसोलीन ऑयल टैंकर हादसा अपडेट। अड्डा लाल मीर के करीब 31 टन एलपीजी गैसोलीन से बड़ा टैंकर तवाज़ुन बरकरार न रखते हुए सड़क के किनारे उलट गया। वाक़े की इत्तला मिलते ही डिप्टी कमिश्नर कोट अद्दू सैयद मुनीर अब्बास बुखारी भी मौके पर पहुंच गए। मौके पर मौजूद इमदादी टीमों समेत असिस्टेंट कमिश्नर कोट अद्दू असगर इकबाल लगारी ने ऑपरेशन बारे आगाह किया। डिप्टी कमिश्नर ने फौरी रेस्क्यू टीमों को नज़दीकी आबादी के रहायशी लोगों को मुंतकिल करने का हुक्म दिया। SDPO कोट अद्दू ने पुलिस की बारी नफरी के हमरा रोड को कर्टन ऑफ करते हुए ट्रैफिक को मुअत्तल कर रेस्क्यू 1122 फायर ब्रिगेड पार्कों कैप्को समेत तमाम इमदादी टीमों ने कोलिंग प्रोसेस मुकम्मल करके लीकेज को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया। डिप्टी कमिश्नर अबीर टैंकर कंपनी का एलपीजी गैसोलीन से बड़ा टैंकर पोर्ट कासम कराची से तलागंग जा रहा था। डिप्टी कमिश्नर हादसा ड्राइवर की गलत और मतवाजन जगह पर टैंकर को पार्क न करने की वजह से पेश आया। डिप्टी कमिश्नर सर्कल पुलिस, असिस्टेंट कमिश्नर और रेस्क्यू टीमों की बरवक्त कार्रवाई ने किसी भी नाउशकार वाक़ा पेश आने से बचा लिया। डिप्टी कमिश्नर इंशाअल्लाह चंद घंटों में रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल करके रोड को ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। खबर शामिल करते हैं भावल नगर से। हमारे ब्यूरो चीफ आरफ रजा मलिक की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर और CEO एजुकेशन DO फीमेल मैडम सुमेरा शाहीन की शजरकारी मुहिम में शिरकत। भावल नगर असिस्टेंट कमिश्नर भावल नगर राना नुमान महमूद और CEO एजुकेशन डॉक्टर इसहाक ने डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिस फीमेल में शजरकारी मुहिम के तहत पौधे लगाए। भावल नगर इस मौका पर चौधरी मोहम्मद असलम DO सेकेंडरी एलिमेंट, मैडम सुमेरा शाहीन DO एलिमेंट्री जनाना, हाफिज साजिद डिप्टी DEO सेकेंडरी, फौजिया अंजम बुखारी डिप्टी DEO एजुकेशन ऑफिसर फीमेल भावल नगर समेत दीगर अफसरान और एजुकेशन के अमले ने भी शिरकत की। तकरीब में तलबा ने मुख्तलिफ टैबलो पेश की, जिन्हें शुरा ने बेहद सराहा। असिस्टेंट कमिश्नर राना नुमान महमूद बच्चों की कारकर्दगी को सराहते हुए इनकी हौसला अफजाई की। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर DEO फीमेल मैडम सुमेरा शाहीन और डिप्टी फीमेल फौजिया अंजम बुखारी ने खिताब किया, जिसमें शजरकारी की अहमियत और तालीमी इदारों में माहौलियाती बेहतरी के लिए इक़दाम पर रोशनी डाली गई। इस दौरान DEO ऑफिस में भी पौधे लगाए गए, जिसका मकसद माहौल को सरसब्ज बनाना और तलबा में दरख्तों की अहमियत को उजागर करना था। शुरा ने शजरकारी मुहिम के इनेकाद को सराहते हुए एक मुस्बत कदम करार दिया। भावलपुर से खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदे क्राइम रिपोर्टर सैयद नईम शाह से। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर असद सरफराज खान के अहकामात थाना समासट्टा पुलिस की समाजी दुश्मन अनासर के खिलाफ कामयाब कार्रवाई। चोरी और डकैती की मुतअद्दिद वारदातों में मुलव्विस 3 मुलजमान गिरफ्तार। लाखों रुपए माली चोरी और डकैती शुदा माल नकदी रकम बरामद। SHO थाना समासट्टा मोहम्मद अहमद चीमा ने स्पेशल टीम तश्कील दी। चोरी और डकैती की मुतअद्दिद वारदातों में मुलव्विस 3 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार मुलजमान के कब्जा से चोरी डकैती शुदा ट्रैक्टर ट्राला, 3 अदद मोटरसाइकिल, 7,65,000 रुपये नकद रकम, गाय बकरे और दीगर सामान बरामद कर लिया। बरामद शुदा सामान नकद रकम जरूरी कार्रवाई के बाद असल मालकान के हवाले की जा रही है। गिरफ्तार मुलजमान से मजीद इंटेरोगेशन जारी है। जल्द ही इस नेटवर्क में मुलव्विस दीगर मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। जुर्म जैसा भी हो, कानून से किसी सूरत बच नहीं सकता। अवामुल नास को लूटने वालों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। माशरे को ऐसे नसूर अनासर से पाक करना पुलिस की अवलीन तरजीह है। DPO इस कामयाब कार्रवाई पर SHO थाना समासट्टा और इनकी टीम को शाबाश। मजीद खबरनामे में खबर शामिल करते हैं सखर से। हमारे सिटी रिपोर्टर नज़ाकत अली की रिपोर्ट के मुताबिक मुमताज़ आलिम दीन मुफ्ती मोहम्मद इब्राहिम कादरी ने कहा कि कुरान पाक कलाम इलाही है, रोए ज़मीन पर अल्लाह की हुकूमतों का मनबा, रश्द व हदायत का सरचश्मा है। जिस तरह ज़ात खुदाबंदी की कोई हमदो नहायत नहीं, इसी तरह मानिय कलाम की भी कोई हद नहीं। इंसान बस इतना ही समझता है जितना अल्लाह ताला ने इस पर मनकशफ फरमाया है। कुरान मजीद अल्लाह की सच्ची किताब है। आलम बशरियत के नाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का आखिरी पैगाम है। इससे ईमान बढ़ता है और
اور دلوں کے زنگ اترتے ہیں۔ قرآن مجید کی تلاوت کرنا باعث برکت اور ثواب ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے عثمانیہ مسجد نصب پولیس گراؤنڈ نیو پینٹ سکھر میں 25 روزہ تراویح میں تکمیل قرآن کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر مشرف محمود قادری، حامد محمود فیضی، عبدالحمید عباسی، محمد ذاکر عباسی، شرافت عباسی، اصغر ملک، قاری سلیم احمد، محمد کاشف اور دیگر بھی موجود تھے۔ مقررین نے کہا قرآن پاک کی تلاوت سے نہ صرف قلبی سکون ملتا ہے بلکہ اس کی تلاوت دین و دنیا میں سرخروئی کا ذریعہ بھی ہے، مگر افسوس کا مقام ہے کہ ہماری اکثریت تلاوت قرآن مجید سے غافل ہے۔ یقین جانیں تلاوت قرآن پاک سے اللہ وقت میں برکت ڈالتا ہے۔ آج سے یہ عہد کریں کہ انشاءاللہ قرآن مجید کی تلاوت کے لیے روزانہ وقت نکال کر کم سے کم 3 رکوع تلاوت کریں گے اور اس کو سمجھیں گے، اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے تاکہ پتہ چلے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے کیا فرماتے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں چنیوٹ سے۔ ہمارے نمائندے شیخ بلال سعید کی رپورٹ کے مطابق پولیس نے مختلف علاقوں سے 7 ڈکیٹ گینگ ملزمان سمیت ڈکیٹی رازدانی چوری کی وارداتوں میں ملوث 50 سے زائد ملزمان کو گرفتار کیا۔ ڈی پی او گرفتار ملزمان کے قبضہ سے 2 کروڑ 11 لاکھ روپے سے زائد مالیت کا مالی مسروقہ۔ وارداتوں میں زیر استعمال ناجائز اسلحہ برآمد ہوا۔ ڈی پی او عبداللہ احمد گرفتار ملزمان کے قبضہ سے 16 تولے سونا، 24 مسروقہ جانور، 48 موٹر سائیکلیں، 12 موٹرز بجلی، 4 عدد لال پمپ، 2 رکشے، 16 موبائل فون اور دیگر مالی مسروقہ برآمد ہوا۔ ڈی پی او گرفتار ملزمان پولیس کو مختلف جرائم کے 152 مقدمات میں مطلوب تھے جن سے مزید تفتیش کا عمل جاری ہے۔ ڈی پی او عبداللہ احمد نے مالی مسروقہ سلمان خان کے حوالے کیا۔ شہریوں نے پولیس کا شکریہ ادا کیا۔ ڈی پی او عبداللہ احمد نے اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرنے پر پولیس افسران اہلکاروں کے لیے انعامات کا اعلان کیا۔ پولیس فورس کسی بھی چیلنج سے نپٹنے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے۔ جرائم پیشہ عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رہیں گی۔ ڈی پی او عبداللہ احمد۔ شیخ ندیم حسین کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مرکز نواز شریف کی خصوصی ہدایت پر سرکاری ہسپتالوں میں طبی سہولیات کی بہتری اور عوام کو معیاری علاج معالجہ فراہم کرنے کے اقدامات جاری ہیں۔ اسی سلسلہ میں ڈپٹی کمشنر ٹوبہ ٹیک سنگھ محمد نعیم کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر اقرا ناصر نے تحصیل ہیڈ کوارٹر ٹی ایچ کیو ہسپتال کمالیہ کا اچانک معائنہ کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر نے ہسپتال کے مختلف وارڈز کا دورہ کیا اور مریضوں کو فراہم کی جانے والی طبی سہولیات اور صفائی ستھرائی کے انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ انہوں نے مریضوں اور ان کے لواحقین سے ہسپتال میں دستیاب سہولیات، مفت ادویات کی فراہمی اور عملے کے رویے کے بارے میں دریافت کیا۔ معائنے کے دوران ایم ایس ٹی ایچ کیو ہسپتال ڈاکٹر عدیل عارف بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ اسسٹنٹ کمشنر نے ہسپتال انتظامیہ کو ہدایت کی کہ مریضوں کو تمام سہولیات بلا تعطل فراہم کی جائیں اور صفائی کے معیار کو مزید بہتر بنایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مرکز نواز شریف کے ویژن کے مطابق عوام کو صحت کی معیاری سہولیات فراہم کرنا حکومت پنجاب کی اولین ترجیح ہے اور اس میں کسی قسم کی غفلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ اسپتال میں طبی آلات اور عملے کی کارکردگی کا مسلسل جائزہ لیا جائے گا تاکہ مریضوں کو علاج کے دوران کسی مشکل کا سامنا نہ ہو۔ خانقاہ ڈوگرہ اہل علاقہ کے لیے ایک اور اعزاز، فرشناس دبنگ آفیسر انسپکٹر رانا سجاد اکبر ڈی ایس پی کے عہدے پر پروموٹ ہو گئے۔ ڈی پی او شیخوپورہ بلال ظفر شیخ نے انسپکٹر رانا سجاد اکبر ان کے بیٹے رانا حماد اکبر کو اپنے آفس میں پھولوں کا گلدستہ پیش کیا اور مبارکباد دی۔ تفصیلات کے مطابق خانقاہ ڈوگرہ اور علاقہ کے لیے ایک اور اعزاز، فرشناس اور دبنگ پولیس آفیسر انسپکٹر رانا سجاد اکبر ڈی ایس پی کے عہدے پر پروموٹ ہو گئے۔ ڈی پی او شیخوپورہ بلال ظفر شیخ نے انسپکٹر رانا سجاد اکبر ان کے بیٹے رانا حماد اکبر کو اپنے آفس میں پھولوں کا گلدستہ پیش کر کے نیک تمناؤں کا اظہار کیا اور مبارکباد دی۔ اہل علاقہ خوشی سے نہال۔ آپ کو بتاتے چلیں اس سے پہلے انسپکٹر رانا سجاد اکبر کے چھوٹے بھائی رانا مجاہد اکبر، رانا شہباز اکبر اور رانا اعظم اکبر بھی حال ہی میں اے ایس آئی کے عہدوں پر ترقی پا چکے ہیں، جبکہ سب سے چھوٹے بھائی رانا معظم اکبر ہیڈ کانسٹیبل پروموٹ ہوئے ہیں۔ اسی طرح پانچوں بھائی محکمہ پولیس میں فرض شناسی، محنت، لگن اور اپنے پیشے سے وفاداریاں نبھاتے ترقی کی منازل طے کر رہے ہیں۔ خانقاہ ڈوگرہ اور علاقہ کی عوام نے رانا برادران کو مبارکباد دیتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کیا ہے۔ یاد رہے انسپکٹر رانا سجاد اکبر کے والد گرامی سب انسپکٹر اور رانا محمد اکبر مرحوم محکمہ پولیس کے ساتھ ساتھ اپنے علاقے میں بھی عزت کی نگاہ سے دیکھے جاتے تھے۔ رپورٹ محمد اشفاق پٹی، بیورو چیف، قومی دستک نیوز، شیخوپورہ۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے قومی دستک نیوز۔